मुज़ाकरात का खेल शुरू हो चुका है और हुकूमत और अपोजिशन की मुज़ाकराती टीमें आज फिर जमा हुई और आज फिर मुज़ाकरात का डोर डाला गया। और आज की जो मुज़ाकरात हैं, उससे पहले कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ देखने में आईं, वो काफ़ी हैरानकुन थी। और उसमें कुछ ऐसी एंटिटीज़ भी नज़र आईं जो कि मुज़ाकराती टीम का हिस्सा नहीं, लेकिन वो एक्टिव और फ़ाल नज़र आईं। और उनकी मुलाकातें हुई स्पीकर अयाज सादिक साहब से, और उनकी मुलाकातें हुई कुछ अपोजिशन की तरफ से, कुछ अपोजिशन जमातों की तरफ से। कुछ ऐसी एंटिटीज नजर आई जो मुज़ाकराती अमल का हिस्सा नहीं है, उनको किसी ने भी नॉमिनेट नहीं किया, लेकिन वो चेहरे नजर आए और ऐसे लग रहा था जैसे कोई पैगाम रसानी का काम कर रहे हों, सुन बुन ले रहे हों और पैगाम पहुंचा रहे हों। और वो ज़ाहिर है, अब अगर स्पीकर से मिलते हैं और मिलने के बाद वहाँ उनका कोई काम नहीं है, तो इसका मतलब यही है कि वो किसी का पैगाम लेकर आए हैं, आपने क्या करना है और क्या नहीं करना। इसी तरीके से हुकूमती अरकान में से भी, हुकूमती साइड से भी कुछ ऐसे चेहरे नज़र आए जो कि मुज़ाकराती टीम का हिस्सा नहीं, मुज़ाकराती अमल का हिस्सा नहीं, लेकिन वो भी नज़र आए और वो भी पैगाम रसानी का काम कर रहे थे। तो क्रूशल टाइम है, बहुत ही अहम नौइयत का, और इस मुज़ाकरात पे बहुत सौ की नज़र है। और सबसे ज़्यादा नज़र जो है वो मैं आपको बता दूं कि वो है रावलपिंडी की। और रावलपिंडी को एक धड़का लगा हुआ है, और वो धड़का ये है कि कहीं ऐसा ना हो कि ये सारे के सारे पॉलिटिकल प्लेयर्स आपस में एकता ना कर लें, और ये ना हो कि कोई ऐसा एकता कर लें जो रिवर्स हमारी तरफ इन सब का रुख हो जाए और कोई मामला खुफिया तरीके से तय ना कर लें। इसलिए सबसे ज्यादा मसला जो है वो इस वक्त रावलपिंडी को है और किसी को नहीं है। क्योंकि पॉलिटिकल प्लेयर्स का मैं आपको बता दूं कि वो आना जाना लगा रहता है, उनको कहीं ना कहीं कोई ना कोई स्पेस मिल जाती है, कोई ना कोई पतली गली मिल जाती है और पतली गली से निकल जाते हैं। और उनको आदत भी है, जेल में डाल दिया, इक़्तिदार से हट गए, इक़्तिदार से वापस आ गए, पर्चे हो गए, मुकदमे हो गए, सब कुछ ये चलता रहता है। लेकिन रावलपिंडी जो है वो अफोर्ड नहीं कर सकता। इसलिए एक तो मैंने आपके साथ कुछ ये खबर थी। दूसरी जानब क्योंकि आज की जो मुज़ाकरात हैं उसमें जी सबसे इम्पोर्टेंट बात थी, वो पहला इजलास हुआ तो उसमें अली अमीन गंडापुर नहीं थे। और आज के मुज़ाकराती टीम में अगर कोई दुल्हा का रोल था तो अली अमीन गंडापुर का था। पिछले व्लॉग में मैं आपको बता चुका हूँ कि अली अमीन गंडापुर की इस मुज़ाकरात से पहले आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब से उनकी मुलाकात हुई और उनका इंतज़ार किया गया। मुज़ाकराती टीम जो कि हुकूमत भी और अपोजिशन दोनों ने उनका इंतज़ार किया, और उनके इंतज़ार के आने के बाद फिर बाकायदा तौर पे एक दौर हुआ मुज़ाकरात का। और इसमें उससे पहले जो गुफ्तगू हुई वो बहुत मोहतात गुफ्तगू थी, लेकिन हामिद रज़ा साहब का जो ट्वीट था और वो बड़ा वाज़ेह था। उन्होंने कहा जी कि अब हमारे हंसने के दिन शुरू हुआ चाहते हैं और अब हमारा वक्त आने वाला है, जिसको बहुत ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा है। और उनसे सवाल भी पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जनाब ये क्या आपको, साहबी को कहा कि क्या हमारा आपको अच्छा नहीं लगता कि हम हंसें और हमारा हंसने का वक्त आए। तो ये भी हुआ। आज जो मुज़ाकरात हुए जी उसमें ख़ास तौर पे राना सनाउल्लाह साहब, सैयद नवीद कमर, राजा परवेज़ अशरफ, अयाज सादिक साहब और जो पाकिस्तान जो हुकूमती साइड के थे वो तकरीबन पिछली दफ़ा भी कोरम पूरा था और इस दफ़ा भी वो कोरम पूरा ही नज़र आया। उसमें खालिद मक्सी साहब की एडिशन हुई है और कुछ और लोगों की एडिशन हुई है हुकूमती साइड से। तो ख़ास तौर पे अपोजिशन की तरफ से उमर अयूब भी थे, साहबजादा हामिद रज़ा, अल्लामा नासिर अब्बास, सलमान अकरम राजा साहब भी आज मौजूद थे जी। आज इसी तरीके से अली अमीन गंडापुर जो हैं वो मौजूद थे, और बाकी भी हामिद खान साहब, सलमान अकरम राजा साहब, तमाम के तमाम, उमर अयूब साहब, ये सब आज हमें नज़र आए ये इस आज के मुज़ाकराती अमल में। तो ड्राफ्ट आज किसी किस्म का कोई ड्राफ्ट नहीं दिया गया और ये तय पाया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ड्राफ्ट नहीं देगी। अब आते हैं ज़रा, ये तो मुज़ाकरात का एक फ़िल्म के होते हैं ना, मुख्तलिफ फ्रेम होते हैं, एक फ्रेम ये है, एक ये है, एक ये है। दूसरा फ्रेम था आज इस सियासी फ़िल्म का, वो था अडयाला में। अडयाला में आज समाअत थी जी, और अडयाला में समाअत थी तोशाखाना की। आज कोई समाअत आगे नहीं बढ़ सकी और वकील सफाई मौजूद नहीं थे, जिरा नहीं हो सकी, बयान रिकॉर्ड नहीं हो सका, तोशाखाना केस था, तो उसको 6 जनवरी तक मौखर कर दिया गया और इस तरीके से आज कोई एक्टिविटी नहीं हुई। और बुशरा बीबी आज गई हैं, इमरान खान साहब से मुलाकात की है और उनके साथ भी अहम नौइयत की गुफ्तगू हुई है, और जो बैकडोर चैनल पे कुछ एक्टिविटीज़ चल रही हैं वो डिस्कस की गई। अब आते हैं फैसल चौधरी साहब
اور دیگر جو ہیں وہ بھی موجود تھے۔ عمران خان صاحب نے آج ایک بات کی ہے اور وہ یہ کی ہے توشہ خانہ 2، انہوں نے کہا کہ یہ جھوٹے کیسوں کی ایک سیریز ہے جو کہ چلائی جا رہی ہے اور یہ سیاسی بنیادوں پر کیسز ہیں۔ مجھے پتہ ہے کہ ان کا اصل ہدف کیا ہے۔ اصل ہدف یہ ہے کہ یہ مجھے جھکانا چاہتے ہیں، مجھ سے چاہتے ہیں کہ میں ڈیل کروں ان سے، میں ڈیل کوئی نہیں کروں گا۔ اور انہوں نے آج پہلی دفعہ اس بات کی دوبارہ سے تصدیق کی۔ انہوں نے کہا کہ مجھے بالواسطہ کی مراد ہے براہ راست، ڈائریکٹ مجھے جو ہے وہ بنی گالہ منتقل کرنے کی آفر کی گئی۔ یہ عمران خان صاحب نے آج پہلی دفعہ کہا ہے کہ مجھے بنی گالہ منتقل کرنے کی براہ راست بالواسطہ آفر کی گئی، جو کہ میں نے ٹھکرا دی۔ اور میرا ایک ہی پیغام ہے اور وہ یہ ہے کہ جب تک تمام سیاسی کارکنان اپنے گھروں پہ نہیں پہنچ جاتے تو میں نہیں آؤں گا، میں سب سے آخر میں ریلیز ہونے والا شخص ہوں گا۔ عمران خان نے کہا کہ تحریک انصاف کا وقت آ چکا ہے اور کوئی طاقت اب اس کو روک نہیں سکتی۔ اور انہوں نے خاص طور پہ انہوں نے خالد خورشید سی ایم بلوچستان سابق، ان کو جو سزا سنائی ہے اس کی شدید مذمت کی اور انہوں نے کہا کہ ان کو شرم آنی چاہیے کہ گلگت بلتستان میں بھی اب یہ فسطائیت جو ہے، گلگت بلتستان کو بھی معاف نہیں کر رہے، کشمیر کو بھی معاف نہیں کر رہے، کسی کو بھی معاف نہیں کر رہے، اپنی فسطائیت میں یہ اندھے ہو چکے ہیں۔ آئینی بینچ سے بھی انہوں نے کہا کہ عوام کی امیدیں پوری نہیں ہو رہی اور آئینی بینچ بھی سرکاری بینچ، انہوں نے کہا کہ اس کا سرکاری بینچ ہی وہ ہے اور وہ حکومت اس کو کنٹرول کر رہی ہے کٹ پتلی، اور اس نے بھی مایوس کیا ہے اور سپریم کورٹ سے بھی عوام مایوس ہو رہے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ انہیں بلا واسطہ جو ہے بنی گالہ منتقل بلا واسطہ یعنی کہ ڈائریکٹ آفر ہوئی تھی۔ اور عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ جب تک بغیر ٹرائل لوگوں کو رہا نہیں کیا جاتا وہ کہیں منتقل نہیں ہوں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ خاص طور پہ انہوں نے کہا کہ معاشی استحکام لانا ہے اور تو وہ ہمارے پاس اس کا علاج ہے، کیونکہ ہمارے 3.5 پونے 4 سال اس بات کے گواہ ہیں کہ ہم نے پاکستان کی معیشت کو مضبوط کیا اور شرح نمو 6.2% لے کر آئے اور ملک جو ہے عدلیہ اور جمہوریت کا گلا گھونٹا جا رہا ہے، گھونٹ دیا گیا ہے۔ اور خاص طور پہ انہوں نے کہا کہ بالکل اس وقت نہ ہی قانون ہے نہ ہی آئین ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تو اس لیے تمام سیاسی اسیران کو رہا کیا جائے اور معاشی ترقی انہوں نے کہا کہ معاشی ترقی آ ہی نہیں سکتی جب تک آپ پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں لے کے آئیں گے اور جب تک عوام کی منتخب کردہ حکومت کو نہیں ملے گی جگہ اور عوام کی منتخب کردہ حکومت نہیں آئے گی اور یہ جعلی حکمرانوں سے نجات نہیں چھوٹے گی، تب تک کوئی امکان نہیں ہے کہ آپ کوئی بہتری لا سکیں۔ اب آتے ہیں اگلی خبر، وہ ہے آزاد کشمیر کے شہری کا بلوچستان میں قتل اور اغوا۔ یہ ایک اندھوناک واقعہ ہوا ہے جی، اور اب بلوچستان میں یہ معاملہ پھیل چکا ہے، اب کشمیریوں تک یہ بات پہنچ چکی ہے اور یہ ایک افسوسناک انتہائی قابل مذمت واقعہ ہے۔ اور بلوچستان میں کشمیری کا یہ آئی تھنک پہلا کشمیری جو ہے وہ بلوچستان میں قتل ہوا ہے، جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے اور اس کو بہت ہی افسوسناک انداز میں دیکھا جا رہا ہے۔ تو صورتحال جی بڑی واضح ہے اور مذاکراتی ٹیم جو ہے اس نے ایک میسج دے دیا ہے اور اس میسج میں واضح طور پر کہا ہے کہ عمران خان کے جو 2 مطالبات عمران خان نے پیش کیے ہیں ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے اور کوئی تحریری طور پر بھی کوئی ضرورت نہیں ہے دینے کی، تحریری طور پر بھی جواب دینے کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں جی ایک اور خبر اور وہ کافی امپورٹنٹ خبر ہے اور وہ ہے آج جو جن قیدیوں کو، یہ تو میں آپ کو بتا چکا ہوں، جن کے 19 قیدیوں کو رہائی کا حکم ہوا ہے اور فوجی عدالتوں سے جن کو سزا ہوئی، ان میں سے 6 قیدی جو ہیں سیاسی کارکن، وہ جب رہا ہوئے تو انہوں نے جیل سے نکلتے ہی عمران خان زندہ باد، قیدی نمبر 804 اور ہم عمران خان کے ساتھ ہیں، اور یہ انہوں نے نعرے بلند کیے اور انہوں نے کسی قسم کا انہوں نے کہا کہ نہ کہ ہمیں ڈر ہے نہ کوئی خوف ہے اور ہم عمران خان کے نظریے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، کل بھی تھے آج بھی ہیں، اور ہمیں افسوس ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے ہمارے مرشد وہ جیل میں ہیں اور ہم رہا ہو گئے، بلکہ پہلے انہیں رہا ہونا چاہیے تھا، پھر ہمیں رہا ہوتے تو ہمیں خوشی ہوتی۔ اور انہوں نے کہا کہ ہم کل بھی بے گناہ تھے اور ہم آج بھی بے گناہ ہیں، ہم بالکل پرامن تھے، ہمیں ناجائز طور پہ جو ہے گرفتار کیا گیا اور فوج کی تحویل میں رکھا گیا، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ کوئی جرم نہیں ہمارا کہ ہم پولیٹیکلی پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، عمران خان کے ساتھ ہیں، ہمیں سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا۔ تو کارکنان کے جو جوش و جذبہ ہے وہ دیدنی تھا اور وہ مسلسل انہوں نے نعرے بازی بھی کی، انہوں نے
جشن بھی منایا، انہوں نے بغل گیر بھی ہوئے اور ہلا گلا بھی کیا، اور پھر انہیں فوری طور پہ وزیر اعلیٰ ہاؤس خیبر پختونخوا لے جایا گیا۔